बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, हमारा सिलसिला जारी है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के अल्लाह पाक के मुतल्लक क्या अकायद और नज़रियात थे, और कादियानी कम्यूनिटी, कादियानी जमात जो है वो खुदा पाक, अल्लाह पाक के मुतल्लक क्या अकीदा और नज़रिया रखते हैं। इस सिलसिले में हम पहली एक वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं कि जिसमें हमने बताया था कि कादियानियों के नज़दीक और कादियानियों के सरबरा मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के नज़दीक अल्लाह पाक मुजस्सम है, यानी अल्लाह पाक के बहुत से हाथ और बहुत से पैर हैं। और वो वीडियो आपने देख ली होगी। अगर नई वीडियो देखी तो आप को आई बटन के अंदर ये वीडियो मिल जाएगी, उस वीडियो को आपने लाजमी देखना। अच्छा, आज एक और अकीदा और नज़रिया लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, और हमारे सामने किताब है रूहानी ख़ज़ाइन, और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की किताबों का मजमुआ है और 23 इसकी जिल्दें हैं। ये जिल्द 21 है, और ये आपको कादियानियों की वेबसाइट alislam.org के ऊपर मिल जाएगी। इसके सफ़ा नंबर 312 के ऊपर हम आपको लिए चलते हैं, और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी अल्लाह पाक के मुतल्लक क्या कह रहा है, सुनिए। मिर्ज़ा कादियानी कहता है, क्या कोई अक्लमंद इस बात को कबूल कर सकता है कि उस ज़माना में खुदा सुनता तो है मगर बोलता नहीं। फिर बाद इसके ये सवाल होगा कि क्यों नहीं बोलता। क्या ज़ुबान पर कोई मर्ज़ लाहिक हो गई है मगर कान मर्ज़ से महफूज हैं। अब ये बात मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने क्यों की और क्यों कही? असल में कादियानियों का अकीदा और नज़रिया ये है कि वही का सिलसिला जारी है, यानी अल्लाह पाक कलाम कर रहे हैं। जबकि मुसलमानों का मजमूई तौर पे ये अकीदा और नज़रिया है कि वही का दरवाज़ा, नज़ूले वही का दरवाज़ा, अल्लाह के कलाम के नाज़ल होने का दरवाज़ा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ाहरी ज़िंदगी के साथ ही बंद हो गया है। अब क़यामत तक कोई फ़रिश्ता नाज़ल नहीं होना, कोई अल्लाह का कलाम नाज़ल नहीं होना, और कोई ऐसी हस्ती नहीं है कि जिससे अल्लाह ने कलाम करना हो। तो ये मुसलमानों का अकीदा और नज़रिया है। अब चूँकि मिर्ज़ा कादियानी ने नबूवत का दावा किया और साथ ये भी क्लेम किया कि जो नबी होता है उसके साथ अल्लाह कलाम करता है, अल्लाह उसके साथ गुफ्तगू करता है, अल्लाह नए पैगामात नाज़ल करता है। तो इसलिए मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने अकीदे को मनवाने के लिए और अपने अकीदे को ज़ाहिर करने के लिए उसने ये बात की कि देखो, क्या तुम मुसलमानों, यानी ये मुसलमानों को मुखातब होके कह रहे कि मुसलमानों, बड़ी अजीब सी बात है कि क्या अल्लाह जो है वो अब गूंगा हो गया? क्या अल्लाह की ज़ुबान के ऊपर कोई मरज़ है कि जो तुम अब कह रहे हो कि वही का दरवाज़ा बंद हो गया, कि अल्लाह कलाम नहीं करता? तो ये बात उसने मुसलमानों को कही है कि क्या कोई अक्लमंद इस बात को कबूल कर सकता है, यानी मुसलमानों को ये मुखातब करके वो ये बात कर रहा है। अब देखिए कि इस एक अकीदे के अंदर उसने कितनी अल्लाह पाक की तौहीन की है कि नंबर एक, यहाँ पर भी वो अल्लाह पाक को मुजस्सम साबित कर रहा है और अल्लाह के लिए ज़ुबान को साबित कर। अब ज़ुबान जो है ये एक मखलूक है, यानी ये जो इंसान आपको नज़र आता है, इंसान के जो अज़ा होती हैं ये अल्लाह पाक की तख्लीक करदा है, तो ज़ुबान भी उसके अंदर आती है। ज़ुबान अल्लाह पाक ने तख्लीक की है। और तो जब अल्लाह की ज़ुबान कहा जाएगा तो मतलब क्या हुआ
کہ اور اللہ کی زبان کے اوپر مرض یعنی کوئی چھالے نکل آئے ہیں، کوئی زخم ہو گئے ہیں، کوئی اس قسم کا وہ معنی مراد لے رہا ہے۔ تو خدا کی زبان کے اوپر مرض مطلب یہ کہ مرزا قادیانی نے خدا کو مجسم ٹھہرایا ہے کہ جس کا ایک پورا منہ ہے، چہرہ ہے، اور اس منہ کے اندر ایک زبان ہے۔ تو ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پھر خدا کی زبان کو مرض والا مرزا قادیانی نے کہا، تو یہ ڈبل جو توہین ہے، گستاخی ہے، اور ڈبل یہ سمجھ لے کہ شرک مرزا قادیانی نے کیا ہے۔ تو یہ مرزا قادیانی کا وتیرہ ہے کہ وہ اپنی بات کو منوانے کے لیے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ آگے مزید سلسلہ جاری ہے اور آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے مرزا غلام قادیانی ایک عقیدہ خود اپنے پاس سے گڑھتا ہے اور پھر اس کو تھوپتا ہے مسلمانوں کے اوپر یا اپنی کمیونٹی کے اوپر، جو اس کے ماننے والے ہیں، جو اس کے چہیتے ہیں، یعنی قادیانی مرزائی حضرات، ان کے اوپر یہ تھوپنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو مسلمان جو ہے اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، کیونکہ مسلمان تو ان واہیات کو اور ان مغلظات کو نہیں نہ مانتے۔ مسلمانوں کا عقیدہ الگ ہے، مرزا قادیانی کا عقیدہ بالکل الگ ہے۔ تو یہ والی وہ باتیں تھیں کہ جن کی بنا کے اوپر 1974 کی اسمبلی کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا کہ قادیانیوں کا اسلام سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، یہ لوگ فقط اسلام کا نام لے کر کے اسلام کو بدنام کر رہے ہیں اور اسلامی ہستیوں کو، اللہ پاک کو، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دیگر انبیاء اور رسول کو، قرآن پاک کو بدنام کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر آخر کے اندر میں قادیانیوں سے ابھی مخاطب ہوں کہ قادیانیوں سوچو، سوچنے کا ٹائم ہے، ابھی وقت ہے، ابھی سانسیں چل رہی ہیں، سانسیں رک جائیں، رک گئیں تو توبہ کا دروازہ بھی بند ہو جائے گا۔ ابھی سوچو، توبہ کرو، رجوع کرو اور فیصلہ کرو کہ تم نے آیا یہ غیر اسلامی عقیدے کو ماننا ہے اور اس غیر اسلامی عقیدے کو قبول کرتے ہوئے تم نے ابھی بھی جماعت احمدیہ کے اندر رہنا ہے، یا اس کو چھوڑ کر کے اسلام کے دائرہ کار میں آنا ہے اور اسلام کو قبول کرنا ہے۔ اللہ پاک قادیانیوں کو عقل سلیم عطا فرمائے اور ان کو رجوع کی اور توبہ کی توفیق مرحمت فرمائے۔ بہت شکریہ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر پہلی دفعہ تشریف لائے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو بر وقت آپ تک نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے۔ تو روزانہ رات کو ہم اپنے چینل کے اوپر لائیو آتے ہیں، تو اس لائیو کے اندر بھی آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ چینل کو پہلے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جب ہم لائیو آئیں گے تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا کہ بھائی یہ ختم نبوت ٹائمز چینل والے ابھی لائیو ہیں، تو پھر آپ لائیو کال کے اندر شامل ہو کے اگر کال کرنا چاہیں تو کال بھی کر سکتی ہیں، آمنے سامنے آ کے بات بھی کر سکتی ہیں۔ اور خصوصی طور پہ قادیانیوں کو تو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ کو اگر یہ بات سمجھانی ہے یا سمجھنی ہے، افہام و تفہیم اگر کرنی ہے، تو آپ ہماری لائیو براڈ کے اندر شامل ہوا کریں اور کال کر کے آپ اپنے دفاع کے اندر کچھ کہنا چاہتی ہیں تو کہہ سکتے ہیں۔ ہمارا دروازہ کھلا ہے، ہمارا پلیٹ فارم کھلا ہے۔ بہت شکریہ جی، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوتے ہیں۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، رب رکھا۔